औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बस मेरा थोड़ा सा गपशप करने को दिल का चाहा। मैं कोई किसी को पढ़ाने के मूड में नहीं हूँ और ना मैं किसी को पढ़ा सकता हूँ। मैं खुद सीखने वाला बंदा हूँ। बस ये कि थोड़ा बहुत ये जो मेरी ऑब्जर्वेशन में आई है जब से मैं कोई 20-22 से इस साल से इस फील्ड में हूँ, ये कुछ काफ़ी सारी चीज़ें मेरे ऊपर बीतती भी हैं। ठीक है, मुझसे बात नहीं होती थी, मेरी भी टांगें इस तरह काँपती थी, मेरी भी स्टूडेंट इस तरह कंप्लेन करते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह के फजल करम से कुछ थोड़ा बहुत मैंने व्हेन आई कंटिन्यू माई प्रैक्टिस तो कुछ चीज़ें मेरे समझ में आना शुरू हो गई हैं। तो आज मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ में शेयर कर लूँ। ये जो टिप्स हैं टीचर्स के लिए, टीचर्स का मतलब है कि मेरे वो सारे दोस्त जो कि अपने आप को कहलाते हैं टीचर्स या लेक्चरर्स या प्रोफेसर्स जितने भी हैं, तो सबसे पहले मैं 10 बस्ता इंतहाई बसत एहतराम आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ कि मेरे आई गॉट फुल रिस्पेक्ट, फुल इस्टीम फॉर ऑल ऑफ़ यू। मैं किसी के टीचिंग में या किसी के टीचिंग मेथड में मैं गलती नहीं निकालना चाहता, लेकिन कुछ चंद क्वेश्चन मैं आपसे करूँगा। अगर उन क्वेश्चन के जवाबात आपके हाँ में हुए तो सारी बातें फिर आप लोगों को फिक्र करने की कोशिश करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो ये है कि क्या आपके स्टूडेंट्स आपके क्लास में बोर होते हैं? ठीक है, आप बहुत ज़्यादा तैयारी करके आते हो, पावर पॉइंट बनाते हो, क्लास में जाने से पहले काफ़ी पढ़ते हो, अपने साथ सारे रिसोर्सेज लेके जाते हो, लेकिन आपके स्टूडेंट्स के चेहरे पे बड़ा बड़ा लिखा होता है कि ये सर पता नहीं कब निकलेंगे। दूसरा, क्या आपके जो स्टूडेंट है वो पता चल जाता है कि वो बस हर वक्त उनके फेस एक्सप्रेशंस, उनके बॉडी मूवमेंट से पता चलता है कि बस जल्दी से जल्दी ये लेसन ये ख़त्म हो, क्योंकि उन्होंने अपने क्रेडिट आवर पूरे करने होते हैं, वो किसी मजबूरी के तहत बैठे होते हैं। तो मेरे ख्याल में इस तरह उनको एक जोश के साथ आना चाहिए। वो आपसे कुछ वसूल करने, नॉलेज वसूल करने के लिए हैं, लेकिन अगर वो या हर वक्त ये दुआएं मांगते हुए नज़र आएँ, उनके बॉडी एक्सप्रेशन से, उनके बॉडी लैंग्वेज से पता चले, तो फिर हमें कुछ इस बारे में सोचना पड़ेगा। तीसरा ये कि काफ़ी सारे ऐसे टीचर्स होते हैं जो काफ़ी खुद तो मेहनत करके आते हैं, लेकिन फिर भी अगले दिन स्टूडेंट वो पहुँचे होते हैं अपने प्रिंसिपल के पास, डायरेक्टर के पास, जो भी हो, कि सर ये इस टीचर के हमें समझ नहीं आ रही, इसको ज़रा चेंज कर लें। आपको क्या आपके जो लेसन्स कन्वे करने में, दूसरे स्टूडेंट्स को अपनी बात समझाने में क्या आपको प्रॉब्लम होती है? आप पढ़ाते तो हैं, लेकिन अगले पीरियड के बाद या अगले दिन आप उनसे जब पूछते हैं तो उनके दिमाग में कख नहीं आया होता। ठीक है, मतलब ये कि वो बात उनकी समझ में नहीं आ रही होती। तो वजह क्या है? अगर ये सारी चीज़ें अगर आपके जवाब में हाँ है, तो फिर चलें कुछ थोड़ा सा कोशिश करते हैं इसको ठीक करने की। जो पहला स्टेप मेरे ख्याल में आपको लेना चाहिए है कि मेक योर लेसन इंटरैक्टिव। ठीक है, वजह ये है, सारी थकन, सारा बोझ टीचर जब वो उठाता है तो वो उसके अपने फ़ायदे में भी नहीं होता। ठीक है, यूनिवर्सिटी में जारी बात है, हम देखते हैं कि कोई लेसन 1 घंटे भी हो सकता है, 1.5 घंटे का, 2-2.5 घंटे का भी हो सकता है। तो उसमें खुद अंदाज़ा करें कि अगर टीचर शुरू से लेकर एंड तक वो बोलता चला जाए, एक्सप्लेन करता चला जाए, ठीक है, तो एंड पे रोजाना जारी बात है उसको पैनाडॉल ही खानी पड़ती है। इसलिए इंटरेक्टिव सिर्फ आप ही ना बोलो कि सर मैं ही हूँ, मैं प्रोफेसर, मैं लेक्चरर, मैं टीचर, मैं इस क्लास का सरबराह, ये आप कहेंगे तो आप अपने आप को नुकसान पहुँचाएंगे। ठीक है, अपने स्टूडेंट्स को भी बोलने दें। कैसे? उनसे पूछे क्वेश्चन, उनकी ओपिनियन पूछें। हाँ भैया मैंने बात कही, आपके बारे में क्या ख्याल है? उनके क्लैपिंग करें। क्लैपिंग करने के लिए थोड़ा सा आपके कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे वो थके हारे आए होंगे, जाहिर बात है वो घर पे वो पबजी खेलते हैं, यूट्यूब देखते हैं, फेसबुक देखते हैं, यहाँ पे आप बड़े टेक्निकल किस्म के पॉइंट्स उनके दिमाग में घुसेड़ने के चक्कर में होते हैं, वो बोर तो होंगे, जारी बात है। उनको क्लैपिंग करेंगे, थोड़ा सा उनको फ्रंट पे इनवाइट करें। जो मैंने बात की, आप बेटा आके ज़रा आप मुझे इसको बताएं, ज़रा मुझे यही चीज़ दोबारा बताएं। ठीक है, आस्क काउंटर क्वेश्चन। जो मैंने पूछा, हाँ भाई मैंने क्या कहा, अब इसके बारे में मैंने क्या कहा, अच्छा ये होगा तो फिर क्या होगा? ठीक है, अच्छा उनको हाथ में चाक पकड़ा दे, मार्कर पकड़ा दे, बेटा ये जो है ना ये चीज़ आप पॉइंट आप खुद लिख लो। ठीक है, तो इस तरह से ये होगा कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं उनको एहसास होगा कि टीचर हमें रिस्पेक्ट दे रहा है। ठीक है, वो हमें भी बंदे का पुत्र समझ रहा है। ठीक है, वो आपके लेसन में आपके पार्टनर बन जाएंगे, आपका बोझ कम हो जाएगा, आप जो है ना आपको जो एक्चुअल ऑडियंस है ना वो मिल जाएगी आपको। ठीक है, तो सिर्फ आप ही बोलेंगे, आपके लिए प्रॉब्लम होगी, आपके लिए मसला हो जाएगा, सारा का सारा बोझ आप पे पड़ेगा। उनसे पूछें उनकी ओपिनियन, सारा कुछ जो भी मैंने बता दिया। ठीक है, दूसरा स्टेप
جو آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ کوئی روبوٹس نہیں ہے، کوئی مشین نہیں ہے، ٹھیک، یہ سبزیاں نہیں ہیں، یہ پتھر نہیں ہے، یہ انسان ہے، گوشت پوست سے بنے ہوئے. ٹھیک ہے، اپنے لیکچر میں تھوڑا سا جنرل مٹیریل، مال مسالہ تھوڑا سا ڈالیں. ٹھیک ہے، لطیفے ہوں، مثالیں ہوں عام لائف سے. ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹس کے انٹرسٹ کو دیکھیں. ٹھیک ہے، اگر آپ نے اسٹوڈنٹس کو اپنی بات کرنی ہو تو انہی کے انٹرسٹ کی چیزوں سے چیزیں اٹھائیں. ان کو کس میں انٹرسٹ، ان کو پب جی میں انٹرسٹ، ان کو یوٹیوب میں، فیس بک میں، ان کو کرکٹ میں، ویب سائٹس میں. ٹھیک ہے، ہسٹری سے ملائے دیں، مثالیں دیں، مذہب سے مثالیں دیں. آپ کو اگر آپ فرض کریں آپ ٹیکنالوجی کے ٹیچر ہیں، آپ ریڈیولوجی کے ہیں، ڈینٹل کے ہیں، آپ پالیٹکس کے ہیں، آپ کمپیوٹر سائنس کے ہیں، تو کافی سارے جگہوں پہ جسٹ فار دا سیک آف چینج آلسو، اور مورل پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ کو مذہب کے اوپر بھی آپ کا مان ہو جائیے. وہاں سے بھی آپ کچھ آیتیں حدیثیں کوٹ کریں گے تو تھوڑا سا ماحول بدلے گا. ان کو ایک ٹائم پہ کئی ساری چیزیں سیکھنے کو ملیں گی. تو یہ ہیومن ایلیمنٹ ہیں وہ آپ کے اسٹوڈنٹس. آپ کے اگر آپ صرف کمپیوٹر پڑھا رہے ہیں، مثال کے طور پر آپ سافٹ ویئر یا ہارڈ ویئر پڑھا رہے ہیں، یا آپ کو جو روٹ آف سرٹن سگنلز، آپ کی کلاس آپ سے مس ہو جائے گی. وہ بون ہونک کی طرح آپ کا چہرہ ہی دیکھتے رہیں گے. تھوڑا سا ہیومن ایلیمنٹ تھوڑا سا مکس اپ کر کے اسٹوڈنٹس کو جگانے کے لیے مختلف چیزیں اپنے لیکچر میں ڈالیں. ایک ہی چیز کا آپ پڑتال کریں گے تو یو ول لوز یور آڈینس. نیکسٹ، ریموو مونوٹنی. ایک ہی آواز میں کر کے بولیں گے تو وہ آپ بور ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اپنے ٹون کو بدلیں. ٹھیک ہے، آپ کا ٹون، آپ کی آواز، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ کوشچن پوچھ رہے ہو، آپ حیران ہو رہے ہیں، آپ غصہ ہو رہے ہیں، آپ ایکسائٹ ہو رہے ہیں. ایون آپ کسی کی نقل کر کے بھی کوئی بات بتا دیں تو وہ ہنسیں گے، ہاں بھائی فلانے کی آواز میں اس نے ہمیں پوائنٹ کلیئر کرا ہے، تو وہ ان کو بہتر یاد رہے گا. ٹھیک ہے، تو مونوٹنی دور کریں. مونو کا مطلب ایک، ٹون کا مطلب آواز. اگر پورے لیکچر میں آپ کی آواز ایک ہی رہے گی، آپ کے اسٹوڈنٹس بور ہو جائیں گے، پھر وہی آدھے مردے آدھے زندہ آپ کے سامنے بیٹھے رہیں گے. نیکسٹ، آپ کے پاس آپ کو خود رول ماڈل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، پنکچویلٹی، ٹائم پہ کلاس میں آنا. ٹھیک ہے، 5-10 منٹ لیٹ، 5-10 منٹ پہلے، بیچ میں بریک وغیرہ سارا کچھ. تو میرے خیال میں ہم ان کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے ہیں. ڈریسنگ پراپر، میں آپ سے یہ نہیں کہ ذرا بر لباس کو پہن کر کے آپ نے میک اپ کر کے، نہیں، وہ والا مسئلہ نہیں ہے. آپ تھوڑا سا ڈیسنٹ ہو کر آیا کریں. یہ نہیں کہ چلو ٹھیک ہے یار مجھے سیلری تو مل رہی ہے، کلاس ہی لینی ہے نا. ٹھیک ہے، تو جتنا آپ یہ اچھی ڈریسنگ اسٹوڈنٹس کے دل میں آپ کی قدر بڑھائے گی. ٹھیک ہے، ٹاک، آپ کس طرح بات کرتے ہو، بات کرنے کا انداز بھی آپ کو اسٹوڈنٹ میں پاپولر بنائے گا. ٹھیک ہے، لو اینڈ رسپیکٹ آپ دیں گے تو اسٹوڈنٹس آپ کے گرویدہ ہوں گے، پھر آپ کے وہ کلاس سے بھاگیں گے نہیں، آپ کی کلاس کے لیے وہ جلدی کریں گے، آپ کی کلاس کا ان کو انتظار رہے گا. ٹالرنس، کافی سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہوں گے آپ کا دل کریں گے ان کو چماٹ مار کے ان کو بدتمیزی کریں گے، وہ نالائق ہوں گے، سبق ان کو یاد نہیں ہوگا. لیکن یہ کہ ٹالرنس، دیٹ از دا مین کی. اور سب سے زیادہ سبجیکٹ کمان، جو سبجیکٹ آپ پڑھا رہے ہیں اس کا آپ کو گرو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، کلاس کے لیے تیاری 100%. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہمارے پاس اپنے پیڈسٹل سے نیچے آئیں. اسٹوڈنٹس کی پٹ یور سیلف ان ٹو دا شوز آف دا اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو اسٹوڈنٹس کی جگہ رکھ کے سوچیں. آپ چاہے پی ایچ ڈی ہوں، چاہے ایم فل ہوں، چاہے ماسٹرز ہوں، چاہے ایم ایس کیا ہو، آپ نے بی ایس کیا ہو، جو بھی ہو، لیکن وہ خود ہیں. ٹھیک ہے، اس روپ میں آئیں گے کہ بھئی میں بڑا اسکالر میں بندہ ہوں. ٹھیک ہے، اور بہت زیادہ ٹیکنیکلٹی میں نہ جائیں. جو ٹیکنیکل چیزوں کو آپ آسان زبان میں سمجھانے کی کوشش کریں گے تب وہ انٹرسٹ لیں گے. اور تھوڑا سا سیریسنس کو بھی تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ کے، کبھی کبھار مجبوری ہے ہماری اسٹوڈنٹس کی خاطر ہمیں ایکٹرز بھی بننا پڑے گا. اسٹوڈنٹس کی خاطر ہمیں تھوڑا سا عجیب حرکتیں کر چیز ان کو جگائے رکھنا ہے، ان کو بات بھیجوں میں بات ڈالنی ہے، کیونکہ یہ اسٹوڈنٹس ان کو چٹخاری کی عادت پڑ گئی ہے. اب ہمارا ذمہ ہے ان اسٹوڈنٹس کے ذہن میں بڑے سیریس قسم کی ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بڑے سیریس قسم کی ٹیکنیکل چیزیں ڈالنی ہیں. تو اس کے لیے طریقہ کار تھوڑا سا نرم گرم رکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کے 4-5 پوائنٹس تھے. ظاہر بات ہے یہ 100 پوائنٹس بھی ہو سکتے ہیں، مجھ سے زیادہ آپ کو علم ہے. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگا کہ یہ جو فیس بک آپ کے سامنے آئے گا کامنٹس میں، یا ویسے آپ کسی طریقے سے مجھے اور بھی آگاہ کریں کہ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جو مجھ سے مس ہو گئے ہیں. کیونکہ اسٹوڈنٹس کی نیا پار لگانے کے لیے ہم نے اکٹھے ایفرٹ کرنی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.